अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं HDN TV। अज़हर इजाज़ी की खिदमत में हाजिर हूँ और आपको बताता चलूँ कि ज़ैबिस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद कैंपस में एक मुज़ाकरा हुआ और इस मुज़ाकरे की नोयत और अहमियत के हवाले से अपनी सीनियर कोलीग जनाब इमराना कोमिल से गुजारिश करूँगा कि वो इस सिलसिले में आपको सारी सूरत हाल से आगाह करें। जी बिल्कुल, आज चूँकि इंटरनेशनल डे ऑफ मल्टीलेटरलिज्म डे फॉर डेमोक्रेसी एंड पीस है, आपको ये बता दें कि ये वाला जो दिन है आलमी अमन के लिए, आलमी काविशें, जमहूरियत और अमन के लिए जो आलमी काविशें हैं वो बहुत ज़रूरी हैं। और वो कौन करता है? वो मुल्क करता है। और ये बताया किसने? अक़वाम मुत्तहिदा ने 24 अप्रैल 2018 को ये दिन मुख्तस किया था आलमी अमन की काविशों के लिए, जो कि आलमी अमन की काविशें तमाम दुनिया के ममालिक मिलकर करते हैं। और आज ये ज़ेबिट्स में जो प्रोग्राम हो रहा है, इसकी अहमियत इस अमर से लगाई जा सकती है कि ईरान अमेरिका जो कशीदगी है उसको हल करने के लिए, जंग के बल्कि तीसरी आलमी जंग के मुमकिन ख़तरात ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान किस तरह से अमेरिका और ईरान के दरमियान डायलॉग करवा रहा है। और पूरी दुनिया की नज़रें, बल्कि पूरी दुनिया का मीडिया इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है, क्योंकि इस वक्त हम एक ऐसे आलमी उससे गुज़र रहे हैं, एरा से गुज़र रहे हैं जो कि अमन के लिए बहुत ज़रूरी है। इस हवाले से आज के आलमी दिन के हवाले से ज़ेबिट्स में एक सेमिनार मुनक़िद हुआ है, जिसमें तमाम सियासी जमातों के नुमाइंदगान ने, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के प्रोफेसर्स ने यहाँ शिरकत की और हमें आलमी मंजरनामे के बारे में ना सिर्फ आगाह किया, बल्कि हमें अमन की काविशों और क़याम अमन के लिए राह भी दिखाई। और इसमें सबसे ज़्यादा जो अहम चीज़ थी वो ये कि खाना फरहंग ईरान के रावलपिंडी के जो डायरेक्टर हैं वो तशरीफ़ लाए और उन्होंने भी अपने मुख्तलिफ नुकात पेश किए। और सबसे अहम जो नुक्ता है वो ये कि उन्होंने ये बताया कि जो इस वक्त एकेडमिया है, एकेडमिया किस तरह से आलमी अमन के लिए अपना किरदार अदा कर सकते हैं। तमाम यूनिवर्सिटीज़ का एक मुश्तरका फ़ोरम बुलाया जाए और उस फ़ोरम में आगाह किया जाए दुनिया को कि क़याम अमन के लिए ईरान और अमेरिका की कशीदगी को देखना और कम करना ज़रूरी है, लेकिन हक़ूक़ किसी का रायगा नहीं जाना चाहिए। शुक्रिया नाज़रीन, इस मौका पर आवाम ने क्या कहा, शुरका का क्या कहना था, आइए आपको दिखाते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। मैं ये कहना चाहती हूँ कि ठीक है, ईरान और अमेरिका का जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको पाकिस्तान की गवर्नमेंट, पाकिस्तान की फ़ौज मिलकर सॉल्व करना चाहती है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि जो मसला कश्मीर है, हमारा अपना मसला है, उसको भी ध्यान दिया जाए, उसकी तरफ भी तवज्जो दी जाए, ताकि हमारा जो ऑलमोस्ट 80 साल से ये मसला पाकिस्तान और इंडिया का बना हुआ है, इसको भी हल होना चाहिए। उसके अलावा मैं बलूचिस्तान की तरफ भी तवज्जो मबज़ूल कराना चाहूँगी। अंदरूनी खल्फ़िशार जो है पाकिस्तान के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर शिया सुन्नी फसादात हैं, पाकिस्तान के अपने जो मसाइल हैं उनको हमें ज़्यादा तनदेही से हल करने की कोशिश करनी चाहिए। ये बहुत अच्छी कोशिश है पाकिस्तान फ़ौज की और पाकिस्तानी गवर्नमेंट की मिलकर कि अमेरिका और ईरान का कॉन्फ्लिक्ट जो है वो सॉल्व हो जाए, अल्लाह करे आज की तारीख में ही हो जाए, हम तो ये दुआ करते हैं, क्योंकि उसकी वजह से हमारे पाकिस्तान पर भी इकनॉमिकली, सोशली और मॉरली बहुत ज़्यादा हमारा जो नुकसान हो रहा है पाकिस्तान के शहरियों का, पाकिस्तान की अवाम का। लेकिन मेरे 2 पॉइंट हैं, एक कश्मीर और कश्मीर के अलावा बलूचिस्तान। बहुत शुक्रिया। Today's conference on multilateralism and diplomacy in the context of primarily held on Pakistan in Institute of Zabist. Eminent speakers including Iranian and our ex-ambassador of China and president of Azad Kashmir spoke with a lot of authority, and there was very eminent scholars who give their opinion. Overall, it was a very successful and useful conference. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो कॉन्फ्रेंस है ये इंटरनेशनल मल्टीलेटरलिज्म डे के मौका पर मुनक़्क़द की गई, और जैसे कि नाम से ज़ाहिर है कि मल्टीलेटरलिज्म का मतलब है कि मुख्तलिफ़ अक़वाम, मुख्तलिफ़ ममालिक और उनका एक साथ रहना, फोरबीरेंस, एक दूसरे को समझना और एक दूसरे के कल्चर को जज़्ब करना।
اور یہ امن اور دنیا میں استحکام کے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ ہم نے ماضی میں دیکھا کوئی 20 سال پہلے تہذیبوں کی جنگ کی بات ہو رہی تھی، وہ وقت ٹل گیا۔ اب ایران کے ساتھ جو ہوا اس میں صدر ٹرمپ نے کہا کہ ہم تہذیب ختم کر دیں گے، تو یہ اس لیے ملٹی لیٹرلزم جو ہے اس کو فروغ دینے کی بڑی ضرورت ہے، اور ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر اس دنیا میں رہیں اور اس دنیا کو امن کا گہوارہ بنائیں۔ تھینک یو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس طرح تو ٹاپک سے ہے آج کا ملٹیلیٹرلزم سے، یہ چیزوں کو، تہذیبوں کو، مختلف کلچر کو جوڑنے کا ہے، اور آج یہ چیز اس کے اوپر زیادہ بحث اس وجہ سے بھی ہوئی، جس طرح پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا میں ایران کی تہذیب ختم کر دوں گا۔ تہذیبیں کبھی بھی ختم نہیں ہوتی، نہ ہی کلچر ختم ہوتے ہیں، یہ چیزیں جڑی رہتی ہیں۔ I would like to say this conference was very timely. First of all, because we are celebrating 24th April as the day of diplomacy and multilateralism, and the second round of US-Iran dialogue are about to start, and the whole discussion was around how multilateralism is being ignored by the US, and how multilateralism is the only way out for bringing peace, and the role of Pakistan in bringing these two parties on table and trying to resolve the dispute. So this conference was very timely in that whole context, and a lot of speakers spoke about not only Iran-US conflict, but also about India-Pakistan conflict and other conflicts as well. Thank you. خیال ہے کہ اس طرح کی کانفرنسز تو ہوتے رہنا چاہیے، کیونکہ یہ صرف اور صرف ملکوں کے بیچ یہ کوئی جنگی معاملات نہیں ہیں، ان کو تعلیمی جو ادارے ہیں ان میں بھی ڈسکس کرنا چاہیے، تاکہ بچوں کو بھی پتہ چل سکے کہ کیا حالات ہوتے ہیں، ملٹی لیٹرلزم کی کیا ویلیو ہے، ڈائلاگ کی کیا ویلیو ہے، پیس میکنگ کی کیا ویلیو ہے۔ ویسے تو جہاں دیکھنے میں آیا ہے، انفارچونیٹلی میرا کوشچن بھی یہی تھا کہ اتنی دیر کیوں ہو جاتی ہے پیس میکنگ میں، جب ٹیبل پہ بیٹھ کے معاملات طے ہو سکتے ہیں تو ضروری ہے کہ جب تک کہیں پہ کچھ ہزاروں کی تعداد میں لاشیں نہیں دیکھیں گے ملک، تو اس کے بعد بات نہیں کریں گے۔ تو میرا کوشچن بھی آج یہی تھا کہ ہم اتنی دیر کیوں کر دیتے ہیں پیس میکنگ کے لیے۔ دیکھیے کانفرنس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ہارڈ کویشچنس، کوئی سوال جواب ہونا چاہیے۔ میرا خیال میں ہمارے اس آج کی کانفرنس میں کوئی ایسا ہارڈ کویشچنس نہ پینلسٹ کی طرف سے ہوا، نہ سینئرس کی طرف سے ہوا، نہ اسٹوڈنٹس کی طرف سے ہوا، اور نہ ہی ان کا صحیح سے جواب دیا گیا، اور مینجمنٹ بھی تھوڑی بہت ہلکی تھی، بہتر ہو سکتا تھا۔ باقی یہ ٹھیک کانفرنس ہونا چاہیے، لیکن کویشچنس وغیرہ صحیح سلیم نہیں لیے گئے، اور اگر ہم لوگوں نے صرف خطاب ہی سن کے جانا ہے کوئی 8-10 لوگوں کا، تو ہم لوگ وہ گھر پہ بھی بیٹھ کے دیکھ سکتے ہیں، وہ نیوز میں بھی آتی ہے، وہ ہر جگہ آتی ہے۔ لیکن اگر ہم لوگ ایک بڑے پوسٹ کے شخصیت سے اگر ہم لوگ 1 to 1 ہونے کے ہمیں چانس مل رہا ہے، تو میرا خیال ہے کہ کویشچنس لینے چاہیے، ہارڈ کویشچنس لینے چاہیے، اور یہ کہ ان کے آنسرس بھی دیے جائے تسلی بخش، کیونکہ یہی واحد جگہ ہے جہاں پہ ہم لوگوں سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔ جی السلام علیکم، میں ارجمند قریشی، ڈسٹرکٹ انفارمیشن سیکرٹری، پاکستان پیپلز پارٹی اسلام آباد۔ یہ بھٹو فاؤنڈیشن میں اس طرح کے انٹرنیشنل ڈے سیلیبریٹ کیے جاتے ہیں، اور جو اسپیشلی آج کے دن کیا گیا وہ بہت ہی ایک آج کل کی صورتحال کے مطابق ایک بہت انفارمیٹیو تھا، اور ایک بہت اچھا انیشیٹو ہمیشہ بھٹو فاؤنڈیشن لیتی ہے۔ آج بھی لیا گیا اور ڈسکس بھی کیا گیا، بہت اچھا لگا۔ اور اسی طرح کے یہ جو ایونٹس ہوتے ہیں یہ بہت انفارمیٹیو ہوتے ہیں اور ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں ہماری سوسائٹی کو، ہمارے ایرا کو۔ آپ کا بہت شکریہ۔ انٹرنیشنل پیس ڈے کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، جہاں پہ آج ہم نے بات کی ہے موجودہ جو صورتحال ہے ایران اور امریکہ جنگ کی، اس سلسلے میں، جس میں بہت سارے لوگ جن کا تعلق مختلف شعبہ زندگی سے تھا، جن میں صحافی تھے، ایمبیسڈرز تھے، اکیڈیمیا سے لوگ تھے، دانشور تھے، ایکٹیوسٹ تھے، انہوں نے شرکت کی اور اس چیز کے اوپر زور دیا کہ دنیا میں جتنے بھی تنازعات ہیں ان کو باہمی افہام و تفہیم کے ساتھ اور تھرو ڈائلاگ کے ساتھ حل کرنا چاہیے، اور دنیا میں جتنے بھی اس ٹائم جنگیں چل رہی ہیں ان کو پیس کی طرف لے کر جانا چاہیے، تاکہ دنیا امن کے ساتھ رہ سکے۔ تھینک یو۔